फजर का वक्त, फजर का वक्त तुलुए फजर से तुलुए आफ्ताब से पहले तक है। तुलुए फजर से यानी फजर के फूटने से सूरज के तुलू होने से पहले तक। सूरह ताहा में अल्लाह ताला फरमाते हैं, और सूरज तुलू होने से पहले और उसके गुरूब होने से पहले अपने रब की हम्द के साथ तस्बीह करो। और सुबह की नमाज का वक्त तुलुए फजर से उस वक्त तक है जब तक सूरज तुलू नहीं होता। ये बात याद रखिए। क्या है? सुबह की नमाज का वक्त कब से शुरू होता है? तुलुए फजर से। कब तक है? जब तक सूरज न निकल आए। लेकिन अव्वल वक्त कौन सा है? फजर की दो किस्में। जाबिर बिन अब्दुल्लाह रज़ी अल्लाह अन्हु से मरवी है, वो कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फजर की दो किस्में हैं। एक फजर कादिब है जिसमें रोशनी भेड़िए की दुम की तरह ऊपर को उठती ना कि चौड़ाई में, और दूसरी फजर सादिक है जिसमें रोशनी अर्जन फैलती है ना कि तूलन, ऊपर नहीं जाती बल्कि राइट लेफ्ट जाती। अब तो खैर हम टाइम देख के सब अंदाजा कर लेते हैं, लेकिन अगर कभी कोई ऐसा सबब ना हो तो ये याद रखिए कि नमाज फजर का वक्त उस वक्त शुरू होता है जब रोशनी राइट लेफ्ट को फैलती, अर्जन फैलती, बड़े पैमाने पे फैलती है। फजर का वक्त तुलुए फजर सानी से शुरू होता है और सूरज के तुलू होते ही खत्म हो जाता है। और फजर सानी से मुराद वो सफेदी है जो मशरिक की जानिब आसमान के किनारों पर चौड़े तरीके से नजर आती है, और ये शुमाल से जुनूब की तरफ फैल जाती है, नॉर्थ से साउथ की तरफ जाती है। और जहां तक बात फजर अव्वल की है तो ये सफेदी फजर सानी से तकरीबन 1 घंटा पहले नमूदार होती है, और इन दोनों में फर्क है। फजर अव्वल ऊपर को लंबी होती है, चौड़ी नहीं होती, यानी वो मशरिक से मगरिब की तरफ फैलती है, और फजर सानी शुमाल से जुनूब की तरफ चौड़े तरीके से फैलती है। फजर अव्वल अंधेरे वाली होती है, यानी ये रोशनी थोड़ी मुद्दत के लिए होती फिर अंधेरा छा जाता है। फजर सानी तारीक नहीं होती बल्कि रोशनी और चमक में बढ़ती जाती है। फजर सानी तारीक नहीं होती, ये बहुत बड़ा फर्क है। फजर अव्वल थोड़ी सी रोशनी नजर आई फिर अंधेरा हो गया, लेकिन फजर सानी जो राइट लेफ्ट फैलती है वो फिर कम नहीं होती, ज्यादा ही रोशनी होती जाती है अब तक के सूरज निकल आता है। फजर सानी आसमान के साथ मुत्तसिल होती है, उसके और आसमान के किनारों के दरमियान अंधेरा नहीं होता, और फजर अव्वल आसमान के किनारों से कटी हुई होती है और उसके और आसमान के किनारों के दरमियान अंधेरा होता है। अव्वल वक्त। अब्दुल्लाह इब्न अमर इब्न अल-आस से रिवायत है, उन्होंने कहा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से नमाजों के औकात के बारे में पूछा गया तो आपने फरमाया, फजर की नमाज का वक्त उस वक्त तक है जब तक सूरज का पहला किनारा ना निकले। अंधेरे में नमाज। अबू बरज़ा रज़ी अल्लाह अन्हु से रिवायत है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुबह की नमाज ऐसे वक्त में पढ़ते कि हम में से कोई आदमी अपने पास बैठे हुए को पहचान लेता था, और आप इस नमाज में 60 से 100 आयात तिलावत फरमाते थे। हजरत आयशा कहती है, उन्होंने फरमाया कि मोमिन औरतें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हमरा फजर की नमाज में चादरें ओढ़े हुए शरीक होती थी। नमाज से फरागत के बाद वो अपने घरों को ऐसे वक्त में वापस लौटती कि उन्हें रात की तारीकी की वजह से कोई पहचान नहीं सकता था। इससे क्या पता चलता है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फजर की नमाज अंधेरे में ही पढ़ लेते थे, हत्ता कि जब नमाज खत्म होती तो उस वक्त भी अंधेरा होता था, हालांकि तवील की रात की होती थी। यानी आप यूँ समझिए कि अजान के साथ ही फिर नमाज शुरू कर दी जाए, तब ये हो सकता है। मायूरफना मिनल गलस, यानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अव्वल वक्त में नमाज अदा करते और औरतें जब नमाज के बाद वापस जाती तो अपने कपड़ों में लिपटी होती थी। उनको कोई अंधेरे की वजह से नहीं पहचान सकता था क्योंकि अभी अंधेरा मौजूद होता। जबकि दूसरी हदीस में कि आप सलाम फेरते तो हर कोई अपने हम मजलिस को पहचान लेता, और यहाँ आया कि अंधेरे की वजह से पहचानी नहीं जाती। तो ये बात मालूम है कि इन दोनों हालतों में फर्क है कि आदमी किसी के पहलू में बैठा हो और कोई उससे दूर हो, इन दोनों बातों में फर्क होता है। तो करीब में बैठा शख्स अंधेरे के बावजूद पहचान लिया जाता है, जबकि दूर कोई शख्स हो तो वो नहीं पहचाना जाता। दूर कोई शख्स हो तो नहीं पहचाना जाता। यह हदीस इस बात पर दलालत करती है कि नमाज को अव्वल वक्त पर अदा किया जाएगा। तो अब हर नमाज को अलग अलग लेते हैं। फजर की नमाज को कब अदा करना पसंदीदा है? अंधेरे में। दरमियानी वक्त। अनस रज़ी अल्लाह अन्हु कहते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुबह की नमाज के वक्त के बारे में पूछा गया। जवाबन आपने एक दिन तुलुए फजर के वक्त सुबह की नमाज पढ़ाई और दूसरे दिन सुबह रोशन होने के बाद पढ़ी। फिर पूछा, सुबह की नमाज के बारे में दरियाफ्त करने वाला कहाँ है? फिर वजाहत करते हुए फरमाया कि इस नमाज का वक्त इन दो औकात के दरमियान है।
اور فجر کا وقت ہے جب تک سورج طلوع نہ ہو، ووقت الفجر ما لم تطلع الشمس، فجر کو روشن کر کے پڑھنا۔ محمود بن لبید نے اپنے انصاری قوم کے کئی صحابہ سے بیان کیا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، فجر کی نماز پڑھنے کے ساتھ یعنی پڑھتے پڑھتے تم جس قدر بھی روشنی کرو گے وہ تمہارے لیے ثواب میں اضافے کا ذریعہ ہے، یعنی ٹائم اچھا لگاؤ اس میں۔ فجر کو روشن کرنے کا مطلب، جو سمجھتا ہے کہ فجر کو اندھیرے میں پڑھنا افضل ہے وہ اس حدیث کو تاخیر پر محمول کر رہا ہے کہ فجر کی ابتدا کی خوب تحقیق کر لے کہ واقعی یقین ہو جائے کہ فجر طلوع ہو گئی، یا وہ جو اس حدیث کو چاندنی راتوں کے ساتھ خاص کرتا ہے کیونکہ چاندنی راتوں میں طلوع فجر کی ابتدا کو نہیں پہچانا جا سکتا، تو انہیں احتیاط کرتے ہوئے کچھ انتظار کر کے نماز پڑھنے کا حکم دیا کہ ایسا نہ ہو کہ طلوع فجر سے پہلے ہی نماز ادا کر لیں، یا اسے نماز کو لمبا پڑھنے پر محمول کیا جاتا ہے۔ اور یہ بات اس حدیث کے ساتھ زیادہ موافق ہے جس میں ہے کہ فجر کی نماز میں تم جیسے جیسے سفیدی کرو گے یہ اجر کو بڑھاتی جائے گی، لمبی پڑھیں گے تو تبھی روشنی ہوگی۔ طلوع آفتاب سے پہلے پہلے نماز پڑھنا، سورج نکلنے سے پہلے پہلے نماز پڑھنا۔ جریر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، انہوں نے کہا، ہم لوگ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تھے کہ آپ نے 14ویں رات کے چاند کی طرف دیکھا، پھر فرمایا، خبردار، تم قیامت کے دن اپنے رب کو اسی طرح دیکھو گے جس طرح اس چاند کو دیکھ رہے ہو، تمہیں اسے دیکھنے میں کوئی دشواری یا اشتباہ نہیں ہوگا، لہٰذا اگر تم میں استطاعت ہو تو سورج کے طلوع ہونے سے پہلے اور اس کے غروب ہونے سے پہلے کی نمازوں سے مغلوب نہ ہو جاؤ تو ایسا ضرور کرو۔ ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے سورج کے طلوع ہونے سے پہلے فجر کی 1 رکعت پا لی تو تحقیق اس نے صبح پا لی، 1 رکعت جو بھی پا لے وہ پوری نماز ادا کرے۔ ابو ہریرہ سے مروی ہے کہ اگر تم میں سے کوئی سورج غروب ہونے سے پہلے نماز عصر کی پہلی رکعت پڑھ لے تو وہ اپنی نماز کو جاری رکھتے ہوئے مکمل کرے، اسی طرح جو آدمی سورج طلوع ہونے سے پہلے نماز فجر کی پہلی رکعت ادا کر لے تو وہ بھی اپنی نماز کو جاری رکھتے ہوئے مکمل کر لے۔ یہ نہ سوچے کہ اب سورج نکل رہا ہے تو مجھے اس وقت نہیں پڑھنی چاہیے، نہیں، قضا اس وقت بھی آپ پڑھ سکتے ہیں۔ وقت سے پہلے فجر پڑھنے کی حرمت، اور وہ کیا ہے؟ فجر صادق کے وقت نماز پڑھنا۔ فجر کی 2 قسمیں ہیں، فجر صادق ہے جس میں سحری کھانا حرام ہوتا ہے اور نماز فجر پڑھنا درست ہوتا ہے، اور فجر کاذب ہے جس میں نماز فجر کی ادائیگی حرام ہوتی ہے اور سحری کا کھانا درست ہوتا ہے۔ اور سمجھ آئے گی اس بات کی؟ فجر کو لیٹ پڑھنے کی ممانعت۔ شیخ ابن باز سے پوچھا گیا کہ ایک آدمی صبح کی نماز ادا کرنے میں جو کوتاہی کرتا ہے کیونکہ وہ جلدی جاگ نہیں پاتا، باقی تمام نمازوں کے فرائض ان کے اوقات میں پڑھتا ہے، تو کیا یہ اس کا عمل قبول کر لیا جائے گا؟ کیا آپ کے پاس کچھ ایسی باتیں ہیں جن سے آپ اس کو کچھ نصیحت کریں؟ یہ بھی ہوتا ہے نا، بعض اوقات بچے ماں باپ کی بات نہیں سنتے تو پھر ان کو کہاں لے جایا جاتا ہے؟ کسی اسکالر کے پاس، کسی ایسے شخص کے پاس کہ جس سے وہ کچھ انسپائر ہو یا جس کا کچھ روب ہو اور وہ اس کی بات سن کے بات مان لیں۔ 1 رکعت آپ کی کمپلیٹ دونوں سجدوں کے بعد جب آپ اٹھ جاتے ہیں تب ہوتی ہے؟ جی استاذہ جی، فجر کی جو آخری رکعت بھی جو ابھی ہم نے پڑھا نا کہ آخری وقت میں اگر نماز مل رہی ہے تو اس کو مکمل کر لیں، تو سنت کے لیے پھر یہ کہ سورج پوری طرح نکلنے کا انتظار کریں پھر سنت ادا کریں؟ جی ہاں، آپ نے دونوں دفعہ کہا کہ 1 رکعت پڑھی ہو تو مکمل کریے، اگر ہم نے کچھ بھی نہیں پڑھا اور سورج نکل آ گیا جن کے 7:30 ہو گئے جانماز تک آتے آتے، پھر کیا حکم؟ پھر تو سورج نکلنے دے اور پڑھے، پھر ویٹ کریں گے؟ یعنی اگر ابھی سورج نکلا نہیں، مثلاً 7:30 پہ سورج نکل رہا ہے اور آپ نے نماز شروع کی ہے 7:25 پہ یا 26 پہ مثلاً، اور بائی دا ٹائم آپ سجدے تک پہنچے ہیں تو سورج نکلنا شروع ہو گیا، اب آپ کیا کریں گے؟ پوری کریں گے، چاہے سورج نکل رہا ہے پوری کریں گے، کیونکہ آپ نے جب شروع کی تھی سورج نہیں نکلا تھا، نکلنا شروع نہیں ہوا تھا، آپ نے پوری 1 رکعت سورج نکلنے سے پہلے ادا کر لی ہے تو دوسری بھی اب ادا کر لیجیے۔ وہ جو سورج کا کنارہ نکل آنے والی بات ہے نا، بس وہ وہاں پہ بالکل ایک کلیئر کٹ ہو جاتا ہے کہ سورج کا طلوع کیا چیز کاؤنٹ ہو رہی ہے کہ اس کا کنارہ نکل آیا، کیونکہ فرام دا ٹائم کہ اس کا شروع کا کنارہ نکلتا ہے ٹل دا ٹائم کہ پوری ڈسک نظر آتی ہے اس میں چند منٹ ہوتے ہیں، تو لوگ اس میں بعض اوقات کنفیوژن کرتے ہیں کہ نہیں اگر کنارہ ہی نکلا نا ابھی پورا تو نہیں نکلا، تو کنارہ نکلا مینس طلوع الشمس، سورج نکل آیا کا مطلب یہ ہے کہ اس نے اپنا آپ ظاہر کر دیا، چاہے پورا کیا یا تھوڑا کیا
एग्जैक्टली बस वो ये जो डिस्क का मामला ये अगर याद रहे तो बहुत वाज़ेह हो जाएगी चीज। सादा ये फजर सादिक और काजिब इसका थोड़ा सा फर्क और थोड़ा सा वाज़ेह करें और थोड़ा सा कंफ्यूजन। अगर बादल ना हो तो आप फजर का जो वक्त लिखा हुआ ना कैलेंडर पर, उससे 1 घंटा पहले उठ के अपनी खिड़की से उफक को देखें, मगरिब की तरफ नहीं मशरिक की तरफ, कि क्या आसमान पे कोई रोशनी नजर आई है। जो रोशनी ऐसे ऊपर को उठती हुई थोड़ी सी नजर आती है और फिर उसके बाद वो गायब भी हो जाती है, तो वो फजर काजिब होती है। उसके बाद नमाज नहीं पढ़ते। वो वक्त होता है जब सहरी खाते हैं, सहरी खाने का वक्त होता है, जब रोशनी निकलती है और आसमान पर वसी तौर पर अर्जन फैल जाती है। थोड़ी थोड़ी आती है लेकिन फैलती है, फैलती फैलती वो फिर ज्यादा फैल जाती, तो ये फजर का वक्त होता है। यानी फजर काजिब सहरी खाने का वक्त है, तहज्जुद का वक्त।